हेलो एंड वेलकम टू कश्मीर न्यूज़ एक्सक्लूसिव ऑन रेडियो हिमालय। नाजरीन, आपका बहुत स्वागत है। 2-3 दिन हमारा सिस्टम डाउन रहा, जिसकी वजह से आप तक ख़बरें हम नहीं पहुंचा सके। इसीलिए ये जो आप देख रहे हैं सिंबल क्यू आर एस कोड जो है ये दिया है, इसको स्कैन करेंगे तो पेपाल से आप हमारी डोनेशन हमें दे सकते हैं, हमारी फाइनेंशियल इमदाद कर सकते हैं। हमारे पास तो यहाँ लगाने वाला क्लिप माइक भी नहीं है, तो इसलिए काफ़ी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। बहरहाल चलते हैं ख़बरों की तरफ। नाजरीन, इस वक्त की जो अहम ख़बर है वो तो ज़ाहिर है अहमद फरहाद के हवाले से ही चल रही है, क्योंकि उनको ना तो ज़मानत पे रिहा किया जा रहा है और ना उनका रिमांड ख़त्म किया जा रहा है। तो इस हवाले से नाजरीन, यूके के शहर ब्रेडफोर्ड में एक मुजाहरा किया जम्मू कश्मीर नेशनल इंडिपेंडेंस अलायंस ने, जिसके लीडर हैं महमूद कश्मीरी साहब। ये एहतजाज जो है उन्होंने पाकिस्तानी कौंसल खाने ब्रेडफोर्ड के बाहर किया। यूनाइटेड किंगडम के शहर ब्रेडफोर्ड में ये है पाकिस्तान का कौंसल खाना, जिसके बाहर बड़ी तादाद में पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर के लीडर्स ने एहतजाज किया। इसमें मुख्तलिफ़ पार्टियों के कारकुनान भी शरीक हुए और उन्होंने अपने अपने इदारों से आधे दिन की छुट्टी ली। इस धरने का मकसद पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर में चलने वाली सियासी हकूक़ की तहरीक के सियासी असीरान की रिहाई का मुतालबा था। आज हम पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के सफारत खाने के बायस ब्रेडफोर्ड में धरना दे के बैठे हुए हैं, और धरना देने का जो मेन वजह है वो ये है कि अवामी हकूक़ की तहरीक के लिए जो दोस्त मैदान अमल में थे, उनमें से कुछ लोगों को गिरफ्तार करके मीरपुर की जेल में बंद रखा जा रहा है। और हमारा मुतालबा ये है कि असीरान मीरपुर को जल्द से जल्द रिहा किया जाए, और इसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में भी जो हमारे नेशनलिस्ट साथी हैं उन्हें भी गिरफ्तार किया गया है। हमारा मुतालबा है कि पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में जितने भी अवामी हकूक़ की आवाज़ बुलंद किए हुए हैं, पुरअमन तौर पर उन्हें रिहा किया जाए। हम पाकिस्तान से कोई भीख नहीं मांग रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं, और हक मांगने के जुर्म में पाकिस्तानी फोर्सेस जो हैं वो सीधे सीधे फायर जो हैं कश्मीरी अवाम पर मारते हैं, जिससे हमारे कश्मीरी शहीद हो रहे हैं, जख्मी हो रहे हैं। और ये अहमद फराद के लिए होने वाला बैनुल-अक़वामी सतह पे पहला मुज़ाहरा था। नाज़रीन, इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊं कि स्टूडेंट्स ने अब ये तय कर लिया है POJK में कि वो अहमद फराद की बाजियाबी के लिए जस्टिस फॉर अहमद फरहाद कैंपेन शुरू करने जा रहे हैं। और इस हवाले से उन्होंने ऐलान किया है कि वो ना सिर्फ ये कि एहतजाजी रैलियाँ निकालेंगे बल्कि भूख हड़ताल भी करेंगे और धरना भी देंगे। रैली के हवाले से पहली रैली वो निकाल रहे हैं 10 जून को। याद रहे कि 17 जून को ईद उल अज़हा भी है, तो उससे पहले ये जुलूस निकाल रहे हैं। और इसमें जो मेन बात यह है कि शदीद गर्मी के बावजूद उन्होंने ऐलान किया है कि नंगे पाँव चल कर ये रैली निकाली जाएगी। इसी के साथ साथ नाजरीन, मैं आपको ये बताऊं कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो रहनुमा हैं, शौकत नवाज़ मीर साहब हैं, इफ्तिखार फिरोज़ साहब हैं, उन्होंने कहा है कि जो सियासी कैदी हैं इनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए। और 2020 से जो मुकदमे कायम हुए हैं जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की, जो बॉयकॉट कैंपेन है और बिजली के बिलों के ख़िलाफ़ जो मूवमेंट थी, उनके लोगों के ख़िलाफ़ जो केसेस बनाए गए हैं उनको भी ख़त्म किया जाए, ये उनका कहना है। नाजरीन, इसके अलावा मैं आपको एक ख़बर और देना चाह रहा हूँ, और उसका ताल्लुक़ जो है वो पेंशन से है और तनख्वाहों से है। नाजरीन, पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर में सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो है वो तनख्वाहों और पेंशन का। गवर्नमेंट सर्वेंट्स को कई महीनों से तनख्वाह नहीं मिली। और इसी तरह से नाजरीन, मैं आपको बताऊं कि 10 जून को पेंशनर्स जो है वो एक दफ़ा फिर भूख हड़ताली कैंप लगाने जा रहे हैं। 5 जून को ये कैंप लगा था मुजफ्फराबाद असम्बली के बाहर, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि हम 10 जून को एक दफ़ा फिर जो है वो भूख हड़ताली कैंप लगाएंगे असम्बली के बाहर। इसका मतलब ये हुआ कि 10 जून को
مظفر آباد میں ایک ہی ٹائم پہ 2 احتجاج ہو رہے ہیں، ایک احمد فراد کی رہائی کے لیے اور دوسرا پینشنرز جو ہے وہ اپنا احتجاج کریں گے۔ ایک تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ہماری پینشن پہ 10% جو ٹیکس لگایا ہے اس کو ختم کیا جائے۔ یہ کیا چکر ہے بھائی، پینشن پہ بھی کوئی ٹیکس لگاتا ہے؟ اور دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہماری پینشن جو ہے وہ کئی مہینوں سے ادا نہیں کی گئی، اس کو 100% اس میں اضافہ کیا جائے اور اس کو پینشن کو دیا جائے۔ جو موجودہ پینشن ہے اس میں ہمارا گزارا نہیں ہو رہا۔ تو یہ بھوک ہڑتالی کیمپ جو ہے یہ لگا رہے ہیں 10 جون کو، جس دن کے مظاہرے بھی ہوں گے۔ ٹھیک ہو گیا ناظرین؟ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمارے پاس جو ایک خبر ہے وہ یہ ہے کہ MIDC معدنی وسائل نظامت اعلیٰ کے جو ملازمین ہیں، ٹھیک ہے، جو منرلز ریسورسز کے جو ایڈمنسٹریٹو امپلائیز ہیں، ان کو 8.5 مہینوں سے تنخواہ نہیں ملی، اور 1 ستمبر سے یعنی 1 ستمبر 2019 سے مئی 2020 کا عرصہ 4 سال گزر گئے ہیں، لیکن ان کو اس پیریڈ کی تنخواہ نہیں دی گئی۔ یعنی سپٹمبر 2019 سے لے کے مئی 2020 کی جو تنخواہ ہے وہ ان کو ابھی تک نہیں دی گئی۔ تو آج 7واں دن ہے، نہیں ہاں 7واں دن ہے آج۔ محکمہ معدنی وسائل کے ملازمین جو ہے انہوں نے پین ڈاؤن سٹرائک کر رکھی ہے 7 دن سے۔ اس کے علاوہ بلدیاتی ملازمین جو ہے ناظرین، جو میونسپیلٹی کے ملازمین ہیں، ان کو 7 ماہ سے پینشن نہیں ملی اور وہ فاقہ کشی پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اچھا، ایک بڑی دلچسپ خبر یہ آ رہی ہے کہ اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اور یہ لوگ وہ ہیں جو اسمبلی کے ممبر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو شہباز شریف نے 23 بلین روپیز دیے تھے پاکستان کو، یہ جو پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کو، جب یہ 11 اور 15 کے بیچ میں مظاہرے ہو رہے تھے لاسٹ منتھ، وہ 23 ارب روپیہ کدھر ہے؟ اس میں سے 4 ارب روپیہ جو ہے وہ تو صرف وابڈا کو دینا تھا، آزاد کشمیر گورنمنٹ نے، لیکن اس 4 ارب روپے کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے۔ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ یہ آپس میں مل کے کھا گئے، اور انہوں نے شہباز شریف سے کہا ہے کہ اس کی تحقیقات کرائی جائے کہ یہ جو آپ نے 23 ارب روپیہ دیا، اس میں سے 4 ارب جو وابڈا کو جانا تھا وہ کدھر چلا گیا، اس کا کوئی سراغ نہیں ہے۔ دوسری طرف تاجروں نے کہا ہے کہ ٹیکسوں سمیت جتنے بھی بقایا جات ہیں، یہ جو بائیکاٹ بل کیمپین تھی، یہ ہم نہیں دیں گے۔ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ اس کو ہم قسطوں میں ڈیوائیڈ کر کے اوور اے پیریڈ 2 ایئرز جو ہے اس کو سپریڈ کر دیں گے اور آپ پے کر دیں۔ وہ کہہ رہے ہیں نہ، یہ کام نہیں ہوگا، کوئی بل کوئی ٹیکس نہیں دیا جائے گا جو کیمپین تھی اس پیریڈ کی۔ تو یہ بڑے مطلب ہے کہ ٹکراؤ کی طرف جا رہی ہے صورتحال۔ ایک خبر اور ہے ناظرین، اور وہ یہ ہے کہ ٹنل جو ہے اس میں شگاف پڑ گیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا، نیلم جیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ جو ہے وہ 2 سال سے مطلب 2 سال تک اس کے اب بند رہنے کے امکانات ہیں، کیونکہ 2 مہینہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، پروجیکٹ بند ہے۔ اور یہ سرنگ ہے جو پانی جو ہے وہ جیلم سے، دریا جیلم سے لے کے جا رہی ہے جیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کی طرف 17 کلومیٹر۔ اب خیال یہ ہے کہ یا تو اس کا جو ٹنل ہے اس میں کوئی شگاف پڑ گیا ہے، یا پھر یہ ہے کہ یہ کلیپس کر گئی ہے کسی ایک جگہ سے بیچ میں، کیونکہ پانی جو ہے بہت کم آ رہا ہے اس ٹنل سے۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ 2 سال تک بند ہو جائے ٹنل، یعنی یہ کام پروجیکٹ فیل ہو گیا ہے، کیونکہ اب وہ ڈھونڈیں گے کہ کیا وجہ ہے، ریپیئر ہوگی اور سارا کچھ۔ اور یہ تصویر دیکھیں ناظرین، یہ ہے مظفر آباد کے گٹروں کا حال، یہ جنگلے دیکھیں آپ، یعنی یہ سیدھا سیدھا کسی موٹر سائیکل والا یا کوئی سائیکل والا اس کی موت کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ یہ ایسے ہوتے ہیں گٹروں کے جنگلے، یہ حالات ہیں۔ اور آخر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایران میں 28 جون کو صدارتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ابراہیم رئیسی جو ہے وہ قتل ہو گئے تھے ایک فضائی حادثے میں
اپنے وزیر خارجہ اور اپنے کچھ اور لوگوں کے ساتھ، تو وہ اب الیکشن 28 جون کو ہوں گے۔ ناظرین، آج کا شو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پلیز دل کھول کر ہمیں ڈونیشنز دیں۔ جنہوں نے اب تک ڈونیشنز دیے ہیں ان کا میں بہت آبھاری ہوں، ان کا بہت میں تھینک یو بولتا ہوں۔ اور دیکھتے رہیں کشمیر نیوز ایکسکلوسیو اور ریڈیو ہمالیہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔